अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे रिप्लाई किया, ये बताया कि कौन सा कुकर जो है ना वो अच्छा है, क्योंकि लास्ट वीडियो में आपको कहना भूल गई थी और भी मैंने सोचा कि मैं स्टार्ट में ही कह दूँ। अगर मैं बातों में लगी तो फिर मैं भूल जाऊँगी और मैं भूलना नहीं चाहती, क्योंकि मेरे कहने पे आप सब ने मुझे कमेंट्स किए, अपना एक्सपीरियंस बताया, जो जो आप यूज़ कर रहे हो मेरे साथ शेयर किया। तो मुझे तकरीबन 99% आपके जो कमेंट्स थे ना वो यही आए थे कि जो पाकिस्तानी स्टाइल में प्रेशर कुकर है ना वो यूज़ कर रहे हैं ज़्यादातर काफ़ी सालों से। तो जो जो भी मुझे आपने गाइड किया है अभी मैं याद रखूँगी, मेरे दिमाग में बैठ गई हैं, तो मैं इंशाल्लाह वही ट्राई करूँगी बाय करने की। यहाँ से ना मिला तो खैर मिल तो हर जगह से जाता है, खैर देखूँगी, मैं हिसाब लगाऊँगी, क्योंकि बहुत सी चीज़ें जो है ना वो सोचना पड़ती हैं और देखना पड़ती हैं। अगर यहाँ की प्राइस बहुत ज़्यादा हुई तो फिर मैं पाकिस्तान से ही लेके आऊँगी। वैसे भी इतना वज़न जब दिया होता है उन्होंने, कोई भी एयरलाइन जो आपको वज़न देती है वो छोड़ के भी तो आना ही होता है। अच्छा, ये मैं अपना आपको बताती हूँ, जब हम पाकिस्तान जाते हैं ना तो वहाँ से आते हुए मैं अपना सारा वज़न पूरा करके लेके आती हूँ और हस्बैंड मुझे कहते हैं कि तुमने कौन सा खींचना है, तुमने तो उठाना नहीं है मुझे, तुमने जानवर बनाया हुआ है, सारा वज़न तुम लेके आती हो। तो मैं कहती हूँ हमने टिकट के पैसे नहीं दिए तो हमें थोड़ा सा वज़न तो वो देते हैं, वो हमें लाजमी लेके आना चाहिए। तो इस तरह से मैं जितना भी वज़न हमें देते हैं ना हम एक्स्ट्रा ही उससे लेके आते हैं। कभी मैं अपना वज़न जो है ना वो छोड़ के नहीं आई कि एवं हमने फजूल में क्यों छोड़ना है। तो इसलिए देखेंगे कहाँ से हमें ठीक पड़ता है तो फिर हम वहीं से ले लेंगे। वैसे एक बार फिर से आपका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे गाइड किया। अच्छा, एक मुझसे और कुछ सवाल आए थे इसी पे ही कि आपको जब माइग्रेन होती है तो आप क्या करती हैं, कैसे इसका इलाज करती हैं? तो मैं जो माइग्रेन वाली मेडिसिन है वो मैं यूज़ नहीं करती, क्योंकि पहले मुझे आइडिया नहीं होता, क्योंकि मेरे बहुत पुरानी नहीं है, मेरी नई नहीं है। तो उसका ये है कि जब स्टार्ट होने लगे ना माइग्रेन वो तब खाना पड़ती है, मिडल में नहीं आप उसको ले सकते। तो इस तरह से कोई इसका ट्रीटमेंट जो है ना वो मैं नहीं करती। तो फिर मुझे समझ नहीं आती कि ये नॉर्मल सर दर्द है या माइग्रेन वाला है कुछ चक्कर, क्योंकि माइग्रेन का मुझे बाद में पता चलता है जब मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है, क्योंकि जिस टाइप की और जिस जगह पे होती है ना वो फिर सबको खैर आइडिया है। तो मैं वो तो बिल्कुल यूज़ नहीं करती और मैं बस ये करती हूँ कि मैं पानी बहुत ज़्यादा पीती हूँ। थोड़ा थोड़ा फ़र्क उससे भी पड़ जाता है, पानी बहुत पीती हूँ और ट्राई करती हूँ मैं रेस्ट ज़्यादा करूँ और कोई इस तरह से कोई सोचने वाली बातें कम सोचूँ। कुछ परेशानियाँ होती हैं समटाइम घर में, उसकी वजह से भी ये काफ़ी इफ़ेक्ट करता है। तो वो फिर अपने ऊपर ज़रा मैं कम हावी करती हूँ और रेस्ट ज़्यादा करती हूँ, जैसा कि मैंने टाइम से सो जाना होता है। वैसे हम जल्दी नहीं सोते, वैसे ये होता है कि तकरीबन 12 बज ही जाते हैं, हमें आदत पड़ जाती है नमाज़ जल्दी हो जाए। अभी ईशा की नमाज़ काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है, तो नमाज़ के बाद जब फ़ारिग होते हैं तो फिर हमने कोई एक आध फ़िल्म देख लेनी होती है, तो फिर बहुत लेट हो जाता है। तो जब मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है तो फिर मैं ये ख़त्म कर देती हूँ, मैं फ़िल्म वगैरह कोई नहीं देखती, नमाज़ के बाद मैं सो जाती हूँ। तो जब नींद पूरी होती है, पानी ज़्यादा पीते हैं आप, परेशानी कोई इतनी अपने सर पर नहीं लेते, तो फिर भी तबीयत जो है ना वो काफ़ी हद तक संभल जाती है, इससे फ़र्क पड़ता है बहुत ज़्यादा। वैसे तो मुझे लगता है कि माइग्रेन ने अपनी सारी कर करा के ना जो भी इसने करना होता है अपना निचोड़ निकाल के फिर ये ख़त्म होती है। तो चलें थोड़ा बहुत फ़र्क तो पड़ता है ना, तो इसलिए मेरे 2-3 दिन बाद खुद ही थोड़ा बहुत सेट होना शुरू हो जाता है, जब मैं इस तरह से अपनी रूटीन भी चेंज कर लेती हूँ, पानी शानी भी पीती हूँ, तो इस तरह से ये मेरा हो जाता है। तो अभी हस्बैंड जो है वो कर रहे थे जनाब मॉप, क्योंकि मुझसे नहीं हो रहा, तो वो कह रहे थे कि चलें तुमने ब्रश वगैरह कर दिया है, बाकी क्लीनिंग कर दिया, तो ये थोड़ा बहुत मैं कर दिया। तो मैंने कहा ओके जी निक्की और पूछ पूछ। अच्छा, अभी मुझे आपसे थोड़ी-सी और बात करनी है, वो ये कि जो लास्ट वीडियो मैंने शेयर की थी, जिसमें अपना मैंने शॉपिंग एक्सपीरियंस शेयर किया था, उस पे कुछ कमेंट्स ऐसे आते हैं कि वैसे तो मैं इग्नोर ही करती हूँ, मुझे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता जो भी जिसने भी कहना हो, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि शायद मुझे थोड़ा-सा आपको और बताना चाहिए कि कुछ कमेंट्स ऐसे आते हैं कि हाय आपके छोटे-छोटे बच्चे हैं और आप इतने-इतने बड़े कपड़े लेके रख लेती हैं, ये वैसे सेल में शॉपिंग करना भी फ़िज़ूल है, आप किसी बड़े ब्रांड की करें तब भी फ़र्क पड़ता है, बड़े ब्रांड शॉप पे सेल नहीं लगाते। तो जो नहीं लगाते आप उनसे ना लें, ज़रूरी है? मैंने कभी ज़ारा से कुछ नहीं लिया, कभी इस तरह के जो बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं, कोई गुची टाइप है, इस तरह के हैं, नाइक है, मैंने कभी कुछ नहीं लिया। क्यों एवें फ़िज़ूल में पैसे वेस्ट करने? वो हर एक की अपनी चॉइस है। जो आपको पसंद है आप ले लें, आप अफ़ोर्ड कर सकते हैं आप ले लें। मैंने तो अपना बताया ना कि जो मैं आपके साथ वही शेयर करती हूँ कि जो मैं खुद करती हूँ, किसी का तो मैं नहीं बताती। और अगर रही बात ये कि छोटे बच्चे हैं और इतनी बड़ी चीज़ें, इतनी बड़ी भी नहीं मैं लेके रखती, मैं आपको अपनी खाला का बताती हूँ।
ان کی 4 بیٹیاں ہیں اور ان کی سب سے چھوٹی بیٹی میرے حسن جتنی ہے، جتنی حسن کی ایج ہے نا، یعنی کہ 6.5 سال تقریباً اتنی ہی ان کی بیٹی کی ہے، اور جو ان کی سب سے بڑی بیٹی ہے وہ ہے تقریباً 14 سال کی۔ تو ابھی وہ چھوٹی ہیں، شادی کی تو ان کی عمر نہیں ہے نا، ان میں سے کسی کی بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی میری خالہ نے ان کا سب کا آلموسٹ جہیز جو ہے نا وہ بنا کے رکھ لیا ہے۔ تو یہ آپ یہ ہے کہ اس میں کوئی بیوقوفی نہیں ہے، عقل مندی ہوتی ہے کہ ابھی ضروری نہیں ہے ان کا جہیز بنا کے رکھنا، لیکن پھر بھی ماؤں کو فکر ہوتی ہے کہ میری بیٹی کو یہ بھی مل جائے، میری بیٹی کو وہ بھی مل جائے۔ تو ابھی ان سے میں پوچھوں نا کبھی، تو وہ کہتی ہیں کہ میں نے بسترے بھی بنا کے رکھ لیے ہیں، میں نے دریاں شریاں بھی رکھ لی ہیں، میں نے ان کے جتنے جتنے زیور دینے ہیں وہ بھی ہو گئے، یہ بھی ہو گیا۔ تو وہ ہمارے خیال میں تو یہ عقل مندی ہے، یہ نہیں ہے کہ یہ بیوقوفی ہم نے ابھی سے کیوں بنا کے رکھ لیا، کیونکہ ہر ماں کو اپنی اولاد کی فکر ہوتی ہے، اپنے گھر کی فکر ہوتی ہے کہ میں نے گھر کس طرح سے چلانا ہے، میں نے اپنی اولاد کے لیے کیا بنانا ہے کیا نہیں بنانا۔ تو باقی ہر بندہ جو ہے نا اس کی الگ نیچر ہوتی ہے، اس کی الگ ہوتی ہے چوائس ہوتی ہے کہ اس نے کس چیز کو ٹاپ پہ رکھنا ہے، کس چیز کو بعد میں اس نے کرنا ہے۔ تو پھر اسی طرح سے میں تو کہوں گی کہ مجھے پتہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ میرے جیسے ہیں، کچھ جو ہیں وہ میرے جیسے نہیں ہیں، وہ بالکل اپوزٹ ہیں۔ تو جو میرے جیسے ہیں وہ تو اس طرح کی باتیں شاید لائک کرتے ہیں، اور جو نہیں میرے جیسے ان کو غصہ ہی آتا ہوگا کہ ہاں یہ بندی کیا کر رہی ہے۔ تو ہر ایک کی الگ الگ نیچر ہوتی ہے، تو اس پہ اتنا غصہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی اتنا ریئیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم وقت سے پہلے کیوں کر رہے ہیں۔ اگر وقت سے پہلے کی بھی میں بات کروں تو اس طرح ابھی جو پاکستان میں سیلاب آیا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے برے حالات ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا اگر وقت سے پہلے، آج سے اتنے سال پہلے کوئی ڈیم شیم ہوتے وہاں پہ، تو میں بھی اس طرح نہ ہوتا۔ تو یہ ہوتی ہے، آپ نے اگر کچھ سوچا ہوا ہے اپنے ملک کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، تو وہ اسی طرح سے کام آتا ہے۔ اگر ڈیم ہوتے تو پانی ڈیم میں چلا جاتا، وہ نہ اس طرح سے بہتا۔ تو ابھی اس کو بھی آپ کہیں کہ یہ بیوقوفی ہے، ڈیم نہیں بنانے چاہیے، تو پلیز تھوڑا سا نا ذرا دیکھا کریں۔ باقی آپ میری طرف سے چاہے 100,000 پاؤنڈ ایک ہی دن سپینڈ کر دیں، وہ آپ کی مرضی، جس کے پاس نہ ہو وہ تو نہیں نا سپینڈ کر سکتا۔ تو انشاءاللہ میں آگے بھی ٹرائی کروں گی کہ جو میں کرتی ہوں، مجھے کافی اس پہ کامنٹس آئے ہیں، پہلے سے بھی آ رہے ہیں کہ آپ گروسری پہ بھی بنائیں، تو انشاءاللہ میں اس پہ بھی بناؤں گی، میں شیئر کروں گی اپنا ایکسپیرینس۔ ہم ایک ہی شاپ پہ سارے پیسے ویسٹ کر کے نہیں آ جاتے، ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ کون سی چیز کہاں سے صحیح ملتی ہے، کہاں سے نہیں ملتی۔ ویسے آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتی ہوں کہ کچھ لوگ جو ہے نا وہ بہت ہائی فائی برانڈ جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے بہت جو ٹاپ کلاس برانڈ ہے نا وہی یوز کرنے ہیں، چاہے ان کی ایک ایک چیز 500 پاؤنڈ کی کیوں نہ ہو، 1000 پاؤنڈ کی کیوں نہ ہو، وہی لیتے ہیں، چاہے لون لے کے لے لیں۔ تو خیر جی، اس کو میں ختم کرتی ہوں، میں اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی، میں اس سے تو نہیں پیچھے ہٹوں گی، جو میں کرتی ہوں اور جو آپ کہیں گے وہ میں کرتی رہوں گی، شیئر کروں گی۔ آپ اپنی مرضی سے جو بھی آپ جتنا بھی سپینڈ کرنا چاہتے ہیں میری طرف سے ان کو ایکسٹرا دے کے آ جائیں، وہ آپ کی مرضی، آپ کا پیسہ آپ نے کتنا لگانا ہے، کس پہ لگانا ہے، وہ ہم تو اس میں کچھ بھی نہیں کر سکتے نا۔ تو جو مجھ سے پوچھا جاتا ہے، جو میں کرتی ہوں، میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کرتی ہوں۔ پلیز اس پہ اتنا بھی آپ ذرا نہ ہوا کریں کہ آپ ایسا کیوں کرتی ہیں، آپ کو ویسا کرنا چاہیے، یہ اچھا نہیں ہے، وہ اچھا نہیں ہے۔ تو ہر ایک کی اپنی لائف ہوتی ہے، تو اسی چکر میں نے کافی سی چیزیں جو ہے نا وہ کافی کام جو ہے وہ کر لیے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے دیکھا تھا ہمارے لاؤنج کا حال، تو ایوری ڈے صبح میں نے صاف کرنا ہوتا ہے، تقریباً آدھے پونے گھنٹے بعد یہ حال ہو جاتا ہے۔ ابھی تھوڑا سا فرق پڑا ہے کیونکہ حسن جو ہے وہ اسکول جانے لگ گیا ہے، تو صرف امائمہ جو ہے نا، بچہ ایک ہو تو اتنا تنگ نہیں کرتا، جب بچے اکٹھے ہوتے ہیں 2-3 تو پھر زیادہ تنگ کرتے ہیں، الگ الگ بھی اتنا تنگ نہیں کرتے۔ تو یہ بھی ابھی پہلے سے بہتر ہو رہا ہے، ابھی صفائی جو ہے نا وہ پہلے سے کم کرنا پڑتی ہے، لیکن پھر بھی چلے امائمہ جو ہے نا، کیونکہ وہ نیکسٹ ویک جائے گی، وہ ابھی اس ویک نہیں جا رہی تھی۔ تو ابھی ساتھ ہی میں نے کچھ کپڑے جو ہے نا ان کو سارٹ آؤٹ کرنا تھا، ان کو الگ کرنا تھا، پریس کرنے والے تھے وہ بھی کرنے ہیں۔ تو ابھی ساتھ ساتھ امائمہ کے لیے میں فرائر میں بنا رہی تھی جناب چھلیاں، جو کہ بہت مزے کی بنی تھی۔ اور یہی تھی میری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔